हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। एक बार पूरा मजमा दरूद शरीफ पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व हबीबना व शफीअना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आज हम सब मदरसा मुहम्मदिया के इस ग्राउंड में बैठ करके अल्लाह का तज़किरा कर रहे हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नाते पाक सुन रहे हैं। मेरे मुहतरम भाई और दोस्तों, हमारे मेहमान खुसूसी आप सबके सामने इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द मुखातब होंगे। उससे पहले मैं तमाम हजरात से ये मुअद्दबाना इल्तिमास करूंगा कि जो हजरात पीछे हैं और इसी तरह से अभी अपने घरों के पास से सुन रहे हैं, वो जलसेगाह में तशरीफ लाएं। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया को मुनज़्ज़म तरीके से चलाने के लिए हज़रात अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को दुनिया में भेजा। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर के हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक नबियों का एक सिलसिला भेजा। और अल्लाह ताला का नबियों को भेजने का जो मकसद था, उनके मबऊस फरमाने का जो मकसद था, वो सिर्फ एक था कि वो अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम आकर के जो लोग अल्लाह को भूल गए हैं, अपने वक्त के नबी को भूल गए हैं, वक्त की किताब आसमानी किताब को भूल गए हैं, उनको उस आसमानी किताब से मिलाने का काम करे, वो नबी अल्लाह से मिलाने का काम करे। चुनांचे हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद हम सब के आका हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मबऊस होने के बीच में जो एक वक्फा है, वो बड़ा वक्फा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद फौरन नहीं भेजा गया, बल्कि तकरीबन 5 और 550 साल का वक्फा रखा गया। और उस वक्फा को रखने की वजह ये थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया वालों को ये दिखलाया कि ओ दुनिया वालों, मैंने हजरत आदम को भेजा, हजरत शीस को भेजा, हजरत नूह को भेजा, हजरत मूसा और हजरत ईसा को भेजा। तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को उनकी जरूरत के एतबार से भेजा, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजरत ईसा के दरमियान ने एक बड़ा फासला, एक बड़ा वक्फा करके अल्लाह तबारक व तआला ने हम सब के लिए मसले को आसान किया, हम सब के लिए इस मामले को समझने के लिए इस मामले को आसान कर दिया। जो दुनिया वालों, ये 500 साल के दरमियानी जो फासला था, उस फासले के अंदर जब लोगों ने अपने अल्लाह को भुला दिया, लोगों ने जब वक्त के अंबिया, वक्त के नबी को वो भूल गए, वक्त के रसूल को भूल गए, आसमानी किताबों को उन्होंने छोड़ दिया, इसी तरह से वो इल्म दीन से महरूम हो गए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें ज़लालत और गुमराही के रास्ते पर छोड़ दिया। चुनांचे दुनिया ऐसी अंधेरी हो गई, ऐसी तारीख दुनिया बन गई, और उस वक्त का एटमॉस्फेयर, उस वक्त का माहौल ऐसा बन गया। मेरे मुहतरम भाई और दोस्तों, तारीकी ऐसे आ गई, लोगों में लिटरेसी और जहालत ऐसे आम हो गई कि लोग अपनी माओं को अपने बाप के इंतकाल के बाद मीरास में तकसीम कर दिया करते थे, अपने बहनों से शादियां कर लिया करते थे। इसी तरह से एक गुलाम को लाया जाता और उस गुलाम के ऊपर चर्बी वगैरह को छिड़क करके उस पर आग लगा करके लोग खाना खाने का काम करते थे। ऐसी दुनिया तारीख हो गई थी। ऐसी तारीख दुनिया में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया ताकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आकर के लोगों को जो अल्लाह को भूल गए थे, उनसे अल्लाह को मिलाने का काम करें, कुरान करीम से उनके नाते को जोड़ने का काम करें। मेरे मुहतरम भाई और दोस्तों, पहली वही जो गारे क़िरा के अंदर नाज़िल हुई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ से नाज़िल होती है, इक़रा से नाज़िल होती है, और उसका मतलब ये है कि पढ़ना। लिहाजा इस्लाम की जो शुरुआत होती है, इस्लाम की जो शुरुआत होती है, उसकी इब्तिदा और उसका इफ्तिताह होता है, वो तालीम और ताल्लुम से होता है। लिहाजा अभी हमारे मेहमान खुसूसी इंशाअल्लाह आप सबके सामने तफसीली बयान करेंगे, लेकिन उससे पहले तमहीद को समझ लीजिए कि ये इल्म एक ऐसा, ये इल्म के जरिए से इंसान को अल्लाह की
معرفت حاصل ہوتی ہے، انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے، اللہ سے اس کو قربت حاصل ہوتی ہے۔ میرے محترم بھائی اور دوستو، حضور کے زمانے سے، حضور علیہ السلام کے نبی بنائے جانے سے پہلے کا زمانہ اگر دیکھ لیا جائے تو آپ دیکھیں گے کہ جہالت عام تھی۔ ایک آدمی کا اونٹ صرف اگر دوسرے آدمی کے اونٹ سے پہلے پانی پی لیتا تھا تو یاد رکھیے 40 سال تک جنگ قائم رہتی تھی، اس کے اندر نہ جانے کتنے قتل کر دیے جاتے تھے۔ ایک غلام کو آگ لگا کر کے اس کی روشنی میں کھانا کھایا جاتا تھا۔ بچیوں کو بس معلوم ہو جاتا کہ ہمارے گھروں میں بچیاں پیدا ہوئی ہیں، انہیں زندہ زمین میں دفن کر دیا جاتا تھا۔ ایسی دنیا تاریک ہو گئی تھی، ایسی تاریک دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور نبوت کے ساتھ بھیجا گیا، قرآن کریم کے نور کے ساتھ بھیجا گیا، اور حضور علیہ السلام نے ایک چھوٹا سا مدرسہ قائم کیا جس مدرسے کا نام صفہ تھا، اور اس صفہ کے چبوترے پر بیٹھ کر کے حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین جو ابھی چند سالوں تک ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے، ایک دوسرے کے جانور سے پہلے اپنے جانور کو پانی پلا دینے کی وجہ سے 40 دنوں تک جنگ کیا کرتے تھے، جو لوگ اپنی بچیوں کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے تھے، جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مدرسے میں پہنچے ہیں تو صدیق اکبر بن کر کے چمکے، حضرت عمر فاروق بن کر کے چمکے، حضرت عثمان غنی بن کر کے چمکے، حضرت علی مرتضی بن کر کے چمکے، طلحہ اور زبیر بن کر کے چمکے، ہاں وہ حضرت حسن بن کر کے چمکے، حضرت حسین بن کر کے چمکے۔ بعد میں آنے کے بعد وہ تابعین کے جو نام ہیں، اسماء ہیں، ان کے نام سے چمکے۔ ہندوستان کے اندر خواجہ اجمیر معین الدین چشتی بن کر کے چمکے۔ اسی طرح سے آپ ماضی قریب میں اگر دیکھ لیجئے حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ بن کر کے چمکے، قاری صدیق صاحب بن کر کے چمکے، اسی طرح سے قاری مولانا ابرار الحق بن کر کے چمکے۔ جب انہوں نے اپنے رشتے کو اس صفہ کے چبوترے سے، اس نبی کے مدرسے سے جوڑا، اپنی نسبت کو جب اس سے جوڑا ہے تو میرے محترم بھائی اور دوستوں اور میری ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ نے انہیں چمکا دیا، اللہ تعالیٰ نے انہیں بلند و بالا کر دیا۔ میرے محترم بھائی اور دوستو، یہ نسبت ایسی چیز ہوتی ہے کہ اگر عمدہ نسبت مل جائے تو اللہ تعالیٰ انہیں چمکا دیتے ہیں۔ آپ دیکھیے ایک بھٹے سے اینٹیں نکلتی ہیں، وہیں سے پکائی جاتی ہیں، لیکن جب اس کو مارکیٹ میں لایا جاتا ہے، ایک آدمی لایا اسے مسجد میں لگا دیا، دوسرا آدمی لایا اسے بیت الخلا میں لگا دیا۔ جس اینٹ کو مسجد میں لگایا جاتا ہے لوگ وہاں پر چپل اتار کر کے جانا پسند کرتے ہیں، وہاں پر اپنے ماتھے کو ٹیکتے ہیں، وہاں پر بیٹھتے ہیں، اور اسی طرح سے جس اینٹ کو بیت الخلا میں لگا دیا جاتا ہے اس میں ہم چپل اتار کر کے جانا نہیں بلکہ چپل پہن کر کے جانا پسند کرتے ہیں۔ ہم سب کی خوش نصیبی ہے، ہم سب کا تعلق خانوادہ حسنی سے ہے۔ حضرت مولانا بلال عبدالحی حسنی صاحب اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اسی طرح سے میرے پیر و مرشد حضرت مولانا سید محمد الرابع حسنی ندوی دامت برکاتہم اللہ تعالیٰ ان کی بھی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ اسی طرح سے اس خانوادے کے جتنے بھی چشم و چراغ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور ان کے سائے کو ہم پر تا دیر قائم و دائم فرمائے۔ اسی خانوادے سے چل کر کے حضرت مولانا بلال عبدالحی حسنی ندوی مقدس اللہ العالی کے فرزند حضرت مولانا عبدالعلی صاحب ہم سب کے درمیان میں جلوہ افروز ہیں، اسٹیج کے رونق بنے ہوئے ہیں۔ ہم مولانا سے مؤدبانہ التماس کرتے ہیں کہ وہ آئیں اور اپنے بیان سے ہم سب کو مستفیض فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔